अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम हक स्पेशल के साथ आपका मेज़बान मुशर्रफ यासीन आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, किसी भी मुल्क और कौम की तरक्की उसकी नौजवान नस्ल पर मुनहसर होती है। अगर नौजवान नस्ल राइट ट्रैक पर होगी, दुरुस्त समत में जा रही होगी, राइट डायरेक्शन में होगी, तो मुल्क तरक्की करेगा, कौम तरक्की करेगी, मुल्क दुनिया में एक नुमाया मकाम हासिल करेगा। अगर जो नौजवान नस्ल है वो सीधे रास्ते पर नहीं होगी तो डेफ़िनेटली मुल्क नीचे ही जाएगा। इसी तरह ही कुछ हमारे मुल्क के साथ हो रहा है। हमारी जो नौजवान नस्ल है वो मुसलसल हर गुज़रते दिन के साथ गलत रास्ते में, गलत डायरेक्शन की तरफ चलती चली जा रही है। उसकी बहुत सारी वजूहात हैं, कई वजूहात हम डिस्कस इसमें सारी तो नहीं कर सकते इस सेशन में, एक ही सेशन के अंदर, लेकिन आज के सेशन के अंदर हम एक सबसे बड़ी वजह वो डिस्कस करेंगे कि एजुकेशन है, उसकी वजह से, उसी की बुनियाद पर एक नौजवान नस्ल बनती है। जब नौजवान नस्ल सही तरह से परवान चढ़ती है तब ही मुल्क और कौम तरक्की करते हैं। अभी अगर हम मौजूदा हालात देखें, कोरोना के पर्सपेक्टिव में देखें, एजुकेशन जो हमारा निज़ाम पहले बहुत ज़्यादा डाउनफॉल का शिकार था, कोरोना की वजह से मज़ीद एक्सपोज हुआ, बुरी तरह एक्सपोज हुआ। दुनिया ने तो इसको कुछ हद तक हैंडल कर लिया ऑनलाइन, चूँकि एजुकेशन वहाँ पर मजबूत थी, बेहतर हालात थे, लेकिन हमारे यहाँ चूँकि ऑनलाइन एजुकेशन का कॉन्सेप्ट ही नहीं था इससे पहले, तो मज़ीद हम बहुत ज़्यादा गिर गए। एजुकेशन का जो लिटरेसी रेट था, अगर हम देखें, हमारा 2018 में 60% से कुछ ज़्यादा था। अगर अब इस टाइम देखा जाए 2021 में, तो हमारा 59% रह गया। तो ये सारी सिचुएशन जो पाकिस्तान को यहाँ तक लेके आई है, पाकिस्तान किस तरह से यहाँ तक आया, हमारी नौजवान नस्ल क्यों इतना नीचे गई, इस सब की वजूहात पर आज हम बात करेंगे। हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं, आपसे तारुफ़ करवा दूँ दोनों मेहमानों का। अब्दुल गफ़ार साहब मौजूद हैं, मेरे बहुत बेहतरीन उस्तादों में से एक उस्ताद है, मोहतरम उस्ताद है मेरे। इसके बाद फ़ाखर सलीम साहब मौजूद हैं, मोटिवेशनल स्पीकर हैं, बहुत ज़बरदस्त किस्म की ट्रेनिंग सेशंस भी करते हैं, बड़े माशाल्लाह एक्टिव किस्म के इंसान हैं। इनसे हम इसी मामले पर गुफ्तगू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। पहले तो मैं आप दोनों मेहमानों को शुक्रिया अदा करूँगा, आपने अपना कीमती वक्त दिया। सर, मैं आपसे स्टार्ट लूँगा कि एजुकेशन का हमारा निज़ाम है, जो मौजूदा हालात के तनाजुर में हम इसको किस तरह से लेकर बेहतर कर सकते हैं, या जो ख़राबी है हमारे एजुकेशन सिस्टम में, इसकी वजह सबसे बड़ी क्या है? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो थैंक यू वेरी मच, आपने हमें टाइम दिया अपने स्टूडियो में, और बड़े इम्पॉर्टेंट मौज़ू के ऊपर और बहुत अहम टाइम के ऊपर ये जो गुफ्तगू हो रही है, इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं है कि कौमें तालीम से बनती हैं, और जब तक हम अपनी नेशन को एजुकेशन के अंदर कोई विजन नहीं देते तो यकीनन एक कैटिक सिचुएशन क्रिएट हो जाती है। बिल्कुल। तो अनफॉर्चुनेटली मुझे भी अपना टीचिंग लर्निंग सिचुएशन के अंदर पिछले 25-30 सालों में जो चीज़ें, जो ख़राबियाँ, जो डेफिशिएंसीज़ अपने तालीमी निज़ाम के अंदर देखी, उसमें सबसे बड़ी जो डेफिशिएंसी वो ये है कि हमारे तालीमी निज़ाम के अंदर यकसानियत नहीं है। बिल्कुल। इसमें अगर हम अंग्रेज़ के ऊपर इल्ज़ाम रखते हैं कि दो तबक़ाती निज़ाम हमें दे के गया है, तो 70 साल में हम दो तबक़ाती निज़ाम को एक तबक़ाती निज़ाम में नहीं, एक तबक़ाती निज़ाम में अगर नहीं चेंज कर सके तो हमने उसको 100 तबक़ाती निज़ाम तब्दील कर दिया। बिल्कुल ऐसा ही है। आपकी एलीट क्लास के बच्चे जो हैं वो यूरोप और अमेरिका के ममालिक में जाके पढ़ते हैं, उससे नीचे जो हैं वो आपके पाकिस्तान में जो एलीट क्लास के स्कूल्स हैं वहाँ पढ़ते हैं, अपर मिडिल क्लास के कहीं और पढ़ते हैं, लोअर मिडिल क्लास के कहीं और पढ़ते हैं, और एक आम जो अवाम है उनके बच्चे कहीं और पढ़ते हैं। बिल्कुल ऐसा ही। हर गली, हर मोहल्ले में एक नया स्कूल है, और स्कूल्स के बाहर आप देखें तो फ़लाँ स्कूल सिस्टम। बिल्कुल ऐसे ही सर। याद रखिए कि सिस्टम एक नेशन का वन एजुकेशन सिस्टम होता है। बिल्कुल। हर गली में, हर मोहल्ले में एक नया सिस्टम हरगिज़ नहीं होता। तो बदकिस्मती है जी, हमारा जो हुक्मरान तबका है, हमारे जो अकाम बाला हैं जिन्होंने पॉलिसीज़ देनी है अपनी नेशन को, उनके सामने एजुकेशन उनका लीस्ट प्रायोरिटी में है। बिल्कुल सर। इस वक्त जैसे आपने अभी जिक्र किया है कि हमारा जो लिटरेसी रेट है वो डिक्लाइन हो रहा है, 50 से नीचे बहुत ज़्यादा सर, अलार्मिंग सिचुएशन है पाकिस्तान के लिए। और मैं अच्छी तरह याद है कि जब टोनी ब्लेयर ने प्राइम मिनिस्टर का हलफ उठाया तो फर्स्ट उसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस में जब एक सहाफ़ी ने सवाल किया कि व्हाट वुड बी द टॉप 3 प्रायोरिटीज़ ऑफ योर गवर्नमेंट। अब टोनी ब्लेयर उस मुल्क का कि जहाँ पे ऑलरेडी लिटरेसी रेट 100% है। बिल्कुल। तो उसने बरजस्ता जो आंसर दिया इस सवाल का कि इफ़ यू आस्क मी द टॉप 3 प्रायोरिटीज़ ऑफ माई गवर्नमेंट, द फर्स्ट प्रायोरिटी इज़ एजुकेशन, द सेकंड इज़ एजुकेशन, एंड थर्ड इज़ एजुकेशन। बिल्कुल। हमारी जितनी भी बदकिस्मती से गवर्नमेंट्स आई हैं, एजुकेशन उनकी किसी तरजीह में नहीं रहा। बिल्कुल सर, सबसे बड़ी बैड लक ये है ना हमारे लिए। प्रायोरिटी के ऊपर है, उसके लिए जो सबसे कम बजट जिस एरिया के लिए एलोकेट किया जाता है वो एजुकेशन सेक्टर है।
اور کوئی گراس روٹ لیول کے اوپر دیکھیے ہر قوم کی اپنی نیڈس ہیں، اس کا اپنا ریلیجن ہے، اس کی اپنی ثقافت ہے، اس کا ایک اپنا کلچر ہے، اس کی اپنی نیڈس ہیں. بالکل سر. ہم کیا کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ کوا چلا ہنس کی چال اور اپنی چال بھی بھول گیا. ہم کاپی کرنے کی کوشش کرتے ہیں. آلدو کہ دنیا میں جو تھیئریز پریکٹس ہوئی ہیں اور ان تھیئریز میں جو چیزیں ریجیکٹ ہو گئی ہیں اور جو تھیئریز دنیا میں چل رہی ہیں، آپ اپنے جو کنٹمپریری سچویشن ہے اس کے مطابق اس کو اڈیپٹ کریں. بالکل. کچھ نہ کچھ چینج کر کے اپنی سوسائٹی کو ایک ویژن دیں کہ یہ ہمارا ایجوکیشن سسٹم ہے. بدقسمتی کے ساتھ آپ دیکھ لیے کہ 70 سالہ تعلیمی نظام جو ہے ایک کیاٹک سچویشن کا، ڈس آرڈر ایجوکیشن سسٹم کا نتیجہ یہ ہوا کہ جو قوم بن کے سامنے آئی، وی آر ناٹ ون نیشن، سوری ٹو سے. ڈیفینیٹلی سر، ایسی تقسیم ہے نا ہم اس قدر ڈائیورسڈ ہیں کہ ایک بچہ مدرسے سے پڑھ رہا ہے، اس کی صبح کا آغاز جو ہے وہ تلاوت کلام پاک کے ساتھ ہو رہا ہے. دوسرا بچہ کسی انگلش میڈیم میں پڑھ رہا ہے، اس کا صبح کا آغاز ڈرم بیٹنگ کے ساتھ ہے، ڈانس کے ساتھ ہے. کیسے ممکن ہے کہ وہ دو بچے اوپر جا کر ایک نیشن بنائیں گے؟ مائنڈ سیٹ ہی ڈفرنٹ ہوگا نا سر. وہ کہے گا کہ یہ تو دہشت گرد ہے، یہ ٹیررسٹ ہے، اور دوسرے کو کہے گا یہ سیکولر فاشسٹ ہے. بالکل. ہم ون نیشن تو کہیں پہ بنا ہی نہیں رہے. سر اس کی سب سے بڑی وجہ کیا ہے؟ ون نیشن کیوں نہیں بن سکے آج تک ہم؟ میرا خیال ہے کہ اس میں دوبارہ یہی کہوں گا کہ پہلے نمبر پہ تو ہمارے وہ پالیسی میکرز جو ہیں، بالکل، جنہوں نے ویژن دینا ہوتا ہے. بھلے آپ یہ نہیں کر سکتے کہ جی امیر کا بچہ بہت اچھی بلڈنگ میں پڑھے، ایئر کنڈیشن رومز میں پڑھے، ویل فرنشڈ بلڈنگز کے اندر پڑھے، بہت کوالیفائڈ اساتذہ سے پڑھے. غریب کا بچہ ٹاٹ کے اوپر پڑھے لیکن ایک کتاب تو پڑھے. کورس ایک ہونا چاہیے. کورس سب سے پہلی چیز بیسک یہ ہے کہ کورس ایک ہو. اب آپ دیکھیں کہ آپ ہی کی نیشن کے اندر سے ملالہ جیسے لوگ نکل کے آ رہے ہیں. بالکل. مطلب وہ عجیب قسم کی باتیں شروع کر دیتے ہیں، اور دوسری سائڈ پہ ہمارا نظریہ پاکستان جو ہے اس کے ساتھ ٹوٹلی متصادم ہے وہ. بالکل سر. تو یہ ایک ایسا کانفلکٹ پیدا کر دیے گا نیشنز کے اندر کہ ایک طرف جو ہے وہ آپ کے سیکولر لوگ وہ ادھر جھکتیں کس رہے ہیں، اور آپ کے جو اسلامسٹ ہیں وہ ادھر ہمیں ایک بڑی پارلیمنٹ کو بیٹھ کر، جہاں پہ ظاہر ہے دنیا کی ساری قوموں کے فیصلے پارلیمنٹس کے اندر ہوتے ہیں، پارلیمنٹ بیٹھے اور اس کے اوپر ڈیبیٹ کرے 5-6 مہینے، سر ایکسپرٹس کی رائے لے. میں آپ کو تھوڑا سا انٹرپٹ کرنا چاہوں گا سر. پارلیمنٹیرینز میں کوئی اتنا قابل آپ کو نظر آتا ہے پالیسی میکر اس لیول کی پالیسی بنا سکے کہ ایک ایجوکیشن سسٹم پورے ملک میں رائج کیا جائے؟ بدقسمتی سے ایسا نہیں کوئی ہے. ایک بھی نام سر آپ کی نظر؟ ہمارا پارلیمنٹ تو سمجھ لیں کہ ایک ایسا کلب بن کے رہ گیا ہے کہ جس کو سمجھتے ہیں ہمارے سیاستدان کہ یہ تو گالیاں دینے کا کلب ہے. بالکل. وہاں پہ ہم ان کو گالی دیں گے، وہ مجھے گالی دے گا، وہ اس کو دے گا. اور میرا خیال ہے کہ آپ بھی پچھلے کئی عرصے سے دیکھ رہے ہیں کہ وہ یہی شغل چل رہا ہے. بالکل سر. کہیں پہ بیٹھ کے پاکستان کی ایجوکیشن پہ کسی نے ڈسکس کیا ہو، پاورٹی ایلیویشن کی بات کی ہو، غریب کا بچہ اس وقت بھی آپ کا کم از کم ایک سروے کے مطابق 1 کروڑ بچہ آؤٹ آف اسکول ہے. کبھی کسی نے یہ سوچا ہو کہ یہ 1 کروڑ بچہ جو اسکول سے باہر ہے اس کو اسکول کے اندر مین اسٹریم میں کیسے لانا ہے؟ اور اوپر سے جو کووڈ کی سچویشن آئی اس میں تو ایک بڑی تعداد آپ کے جو بچوں کی ہے جو بالکل باٹم کے اوپر تھے اکنامکس کے لحاظ سے، جن کے پیرنٹس مشکل سے تعلیمی اخراجات پورے کرتے تھے، وہ آؤٹ آف اسکول ہو گئے. سر اس میں آپ سے ایک اور چیز پوچھنا چاہوں گا. ابھی جب کووڈ کی بات کی آپ نے، اس میں اگر دیکھا جائے گورنمنٹ نے ایک پالیسی جاری کی، ایک فیصلہ کیا پچھلے سال 2019 کے اینڈ میں جب کووڈ سٹارٹ ہوا 2020 کے آغاز میں گورنمنٹ نے ایک فیصلہ کیا. سب اسکولس کو کہا گیا، پرائیویٹ یا سرکاری میں تو خیر فیس ہوتی نہیں ہے، پرائیویٹ اسکول آرگنائزیشنس کو کہا گیا فیس نہ لیں آپ. لیکن سب کے سب اسکولس نے سر ایٹ دی اینڈ فیس 6 ماہ کی اگر اکٹھی بنی ہوئی تھی سب کی سب فیس انہوں نے کلیکٹ کی. تو یہ جسٹیفائڈ تھا کہ پیرنٹس پہ بوجھ بن گیا؟ اس میں بھی میں دوبارہ کہوں گا کہ جو اسٹیٹ آپ کی ہوتی ہے وہ ماں جیسی ہوتی ہے. بالکل. اسٹیٹ ایک پارٹی کے موقف پہ نہیں جلتی، وہ دونوں سائڈ کے موقف سے ان کی ایک نیوٹرلائز سچویشن کے اندر آتی ہے. بالکل. ایڈجسٹ کرتی ہے. اب یہاں پہ ایک سائڈ کا موقف یہ ہے کہ جی اسکول والے فیس نہ لیں. اب مجھے بتائیے کہ اسکول کے اندر جو ٹیچر کام کر رہا ہے، بالکل، وہ سیلری کہاں سے لے گا؟ بالکل. جو بلڈنگ کا رینٹ دے رہا ہے، کیا وہ بلڈنگ خالی کر دی انہوں نے؟ کیا اساتذہ کو نکال دیں، ان کے چولہے بند ہو جائیں؟ تو بات یہ ہے کہ یہاں یہ ہے کہ پھر گورنمنٹ کو اپنے ایجوکیشن کے جو سیکٹر ہے اس میں بیل آؤٹ پروگرام کے مطابق تعلیمی اداروں کو کمپنسیشن جو ہے وہ ملنی چاہیے تھی گورنمنٹ کی طرف سے. بجٹ ملنا چاہیے تھا کہ اس ٹف سچویشن کے اندر آپ اپنے آپ کو کیسے ریسکیو کریں گے. بالکل. وہاں پہ تو کسی نے 1 ٹکا بھی نہیں دیا اسکولز والوں کو، تو پھر اسکول کس طرح سروائیو کرتے؟ ڈیفینیٹلی سر، جس طرح میں نے اپنے آغاز میں اسٹارٹ میں بتایا تھا کہ 59% اس ٹائم پاکستان کا جو لٹریسی ریٹ ہے. فاحد صاحب میں آپ سے اس معاملے پر آپ آگے کنٹینیو رکھنا چاہوں گا
कि इसमें 59 में से ना जस्ट 47% हमारी वेमेन हैं जो लिटरेट हैं और 71% मैन हैं। वेमेन के इतना लिटरेसी रेट कम क्यों होता चला जा रहा है? हमारा 2018 में ये 49% था, 2% विद इन 3 ईयर्स हम नीचे गिर गए हैं। अपनी जो हमारी ख़वातीन हैं, ख़वातीन वही होती हैं जिन्होंने सर आगे आने वाले टाइम में बच्चों को, जो उनकी माएँ बनती हैं, तो उन्हें लिटरेट करना है, उन्हें तालीम बच्चे घर से ही स्टार्ट करते हैं सीखना। अगर माँ तालीम याफ्ता नहीं होगी तो कैसे हमारा माशरा तरक्की करेगा? बिल्कुल मुशर्रफ, बड़ा अच्छा क्वेश्चन आपने किया। बेसिकली वुमेन एम्पावरमेंट के साथ साथ वुमेन एजुकेशन जो है ये बड़ी मैंडेटरी और इट्स इम्पेरेटिव नीड ऑफ द ऑवर एज वेल। आपने बताया स्कोर्स जो हैं वो डिक्लाइन जा रहे हैं, जो कि एक कंसर्निंग पार्ट भी है, लेकिन इसको कैसे इम्प्रूव किया जाए, इसके पीछे रैशनल क्या है, इसके पीछे बेसिक्स क्या है, उनको आइडेंटिफाई करना बड़ा इंपॉर्टेंट है। और मेरे ख्याल से आजकल की जो फीमेल्स हैं, पर्टिकुलरली जो हमारी जो फीमेल हैं, उनको एक चीज़ ऐसी आजकल के कल्चर में ऐसी कि हरासमेंट और इस तरह के कल्चर की वजह से वो शायद थोड़ा सा अनसिक्योर फील करती हैं ओवरऑल एनवायरनमेंट को लेके, और ये एक बहुत बड़ी रीज़न है। प्लस उनके जो फैमिली मेंबर्स हैं वो भी अलाउ नहीं करते उनको, इस सिर्फ एक पर्टिकुलर रीजन की बेस के ऊपर। सेकेंडली, हमारे कल्चर में जो कि अनफॉर्चुनेटली हमेशा से मेल डोमिनेंट ही रहा है, अगर हम देखें तो मेल डोमिनेंसी जो है वो हर तरह से रही है। लेकिन अगर हम अपने रिलीजन को फॉलो करें, वी शुड फॉलो आवर रिलीजन, बट रिलीजन में भी अगर हम देखें तो हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिनके साथ शादी हुई हज़रत खदीजा के साथ, शी वाज अ मर्चेंट, वो प्रॉपर एक वर्किंग वुमन थी। प्लस अगर उस चीज़ को फॉलो किया जाए और आगे भी अगर उसको फ्लरिश किया जाए तो आगे भी बहुत सारे एग्जांपल्स हैं हमारे पास ऐसी, उस चीज़ से भी अगर हम उसको कैश करें तो दैट वुड बी गुड। सर इसमें अगर हम देखें, जो आपने हरासमेंट की बात की, हमारे जो बैड लक है, अनफॉर्चुनेट सी बात है, हमारे जो बड़े बड़े इंस्टीट्यूशंस हैं, बड़े नाम मेंशन नहीं मैं करना चाहूँगा, बड़ी यूनिवर्सिटीज़ हैं, बड़ी मेन स्ट्रीम यूनिवर्सिटीज़ हैं, वहाँ पर हरासमेंट के सबसे ज़्यादा केसेस नोटिस होते हैं। जो मेल प्रोफेसर्स हैं, टीचर्स हैं, वो मार्किंग जो करते हैं वो फीमेल को हरास करके उन्हीं की बुनियाद पर उनको ग्रेड्स देते हैं। तो जब इस तरह का सिस्टम होगा तो कैसे अलाउ करेंगे लोग, किस तरह से हो सकता है ये? अच्छा मुशर्रफ, द थिंग इज के बिल्कुल ठीक है, ऐसा ही है। एशिया और पाकिस्तान इन पर्टिकुलर हरासमेंट को जो है इसको लेके काफ़ी जो है वो बहस भी होती आ रही है, अक्सर प्लेटफॉर्म्स भी हैं, एनजीओज भी अवेलेबल हैं जो उस पर डिस्कशन करती हैं। लेकिन प्रॉब्लम सिर्फ ये है कि हम प्रोएक्टिव मेजरमेंट्स नहीं करते। जब तक हरासमेंट का कोई केस फाइल नहीं हो जाता तब तक एनजीओज भी नहीं बोलेंगी, तब तक आप लोग जो है मीडिया पे प्रोग्राम्स भी नहीं देखेंगे, तब तक आप अवेयरनेस सेशंस भी नहीं देखेंगे। इट इज इम्पोर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट इनफैक्ट, कि आप प्रोएक्टिव अप्रोच के साथ पहले अवेयरनेस सेशंस क्रिएट करें। ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर में बड़ा इंपॉर्टेंट है। मी बीइंग एसोसिएटेड विद अ कॉर्पोरेट कल्चर, हमारे पास प्रॉपर हरासमेंट के ऊपर एक ट्रेनिंग होती है, हरासमेंट के ऊपर एक ओरिएंटेशन दी जाती है डिफरेंट फ्रॉम एचआर डिपार्टमेंट्स, और ये चीज जो है ये हर ऑर्गेनाइजेशन को करनी चाहिए। ठीक है। अब अगर आप बात करें एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस की, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में भी इट्स इंपॉर्टेंट कि आपके प्रोफेसर्स या आपके जो उस्ताद हैं उनको भी इस चीज का पता हो कि हरासमेंट के लॉज क्या हैं, हरासमेंट के कॉन्सिक्वेंसेस क्या क्या हो सकते हैं। लॉस तो सबको पता होते हैं डेफिनेटली, लेकिन सबसे बड़ा जो ड्रॉबैक है इसमें कि जल्दी करके कोई कोर्ट की तरफ मूव नहीं करता, चूंकि केस लटका दिए जाते हैं, जलील किया जाता है, अदालतों के कचहरियों को चक्कर कटवाए जाते हैं, इसलिए लोग खामोशी का अपना वो बेहतर समझते खामोश हो जाते हैं इस तरह मामला में। सबसे बड़ी रीजन ये है कि हम अगर हरासमेंट को आप एसोसिएटेड कर रहे हैं सिर्फ जेंडर के साथ, तो फीमेल्स के साथ अगर आप एसोसिएट कर रहे हैं सिर्फ, तो उसकी शायद एक वजह ये है कि लेस और लोअर कॉन्फिडेंस, मेरे ख्याल से एबिलिटी या डेफिशिएंसी ऑफ कॉन्फिडेंस। कॉन्फिडेंस एक ऐसी चीज है जो कि हर इंसान में जो है वो बाय बर्थ जो है वो अल्लाह की तरफ से डाल दी गई है। बिल्कुल। अब कौन उसको कैश करता है, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, और वही जो उसको कैश करेगा ऑफ कोर्स वही जो है वो फर्दर जो है वो अच्छे रिजल्ट्स भी प्रोड्यूस कर रहा होगा। वुमेन के अंदर प्रॉपर पाकिस्तान में जो है वो ऐसी कोचिंग सेंटर्स भी नहीं है जहां से वो इंटरपर्सनल स्किल्स को डेवलप कर सकें। उसको शायद यही पता है कि उसने घर में बैठ के जो है वो काम ही करना है, या अगर किसी इंस्टीट्यूशन में जाना भी है तो वहां पे वो ग्रो नहीं कर सकती। बिल्कुल ठीक है, और ये बिल्कुल एक नेगेटिव कल्चर है, आप ग्रो कर सकती हैं, वी हैव ऑप्शंस फॉर दैट। हमारे पास ऐसी एग्जांपल्स अवेलेबल हैं जहां की फीमेल्स ने भी ग्रो किया है, और एक प्राइवेट सेक्टर में क्या उन्होंने गवर्नमेंट सेक्टर में भी ग्रो किया है। कॉन्फिडेंस इज वेरी इंपॉर्टेंट, प्लस कॉन्फिडेंस की अगर बात की जाए तो सेल्फ कॉन्फिडेंस प्लस सेल्फ मोटिवेशन इज आल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। हम लोग, मेरे ख्याल से मी बीइंग अ मोटिवेटर, मेरे ख्याल से मैं किसी बंदे को मोटिवेट करूंगा तो सिर्फ 2 मिनट मोटिवेट रहेगा या 2 दिन मोटिवेट रहेगा, बट ऑन कॉन्ट्ररी अगर वो शख्स खुद को मोटिवेट करेगा तो शायद वो 2 साल 3 साल तक मोटिवेट रहेगा। डेफिनेटली आल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। नाजरीन, अभी यहाँ पर हम एक मौसर से ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा से आपके साथ यहाँ से कंटिन्यू करेंगे इंशाल्लाह, हमारे साथ रहिएगा।
ویلکم بیک ناظرین. ہم بریک پر جانے سے پہلے گفتگو کر رہے تھے جو ہراسمنٹ کے واقعات ہوتے ہیں نا ہمارے انسٹیٹیوشنز میں, اس معاملے پر گفتگو کر رہے تھے. اس کے بعد ہم موسٹ امپورٹنٹ ٹاپک آف دا ڈے یا اس ٹائم کا سب سے زیادہ جو ہائی لائٹڈ ایشو چل رہا ہے وہ یہ ہے کہ پیپرز جو اپ کمنگ ٹائم میں ایگزامز ہونے ہیں, ویدر آن لائن ہوں گے یہ یا پھر فزیکل ہوں گے, یہ سب سے بڑا آج کل شور مچا ہوا ہے ہمارے معاشرے میں. پچھلے دنوں اسلام آباد میں فیض آباد کے مقام پر اسٹوڈنٹس نے, طلباء نے ایک بڑا پرتشدد قسم کا احتجاج بھی کیا جس میں کچھ گاڑیوں کو نقصان پہنچایا گیا. ان کا مطالبات یہ تھا کہ جب ہمیں ایجوکیشن آن لائن دی گئی ہے تھرو آؤٹ دا ایئر تو پھر فزیکل پیپرز کیوں لیے جا رہے ہیں. رائٹ ان کا بالکل یہ ان کا مطالبہ بالکل درست ہے, چونکہ ایجوکیشن اگر آن لائن فراہم کی گئی ہے تو فزیکل پیپرز پھر کوئی اس طرح سے بنتا نہیں ہے. اسی معاملے پر ہم آگے کنٹینیو رکھیں گے, ہمارے ساتھ مہمان ہمارے موجود ہیں. سر آپ کیا سمجھتے ہیں یہ جو پیپرز آن لائن نہیں لیے جا رہے, آن لائن ایجوکیشن پرووائڈ کی گئی, پیپرز فزیکل کی طرف موو کر دیا گیا, تو یہ مطالبہ جو اسٹوڈنٹس کا رائٹ ہے یا وہ؟ دیکھیے یہاں پہ میں عرض کروں گا کہ اب یہ کووڈ کی جو وبا آئی ہے یہ اتنی سڈن ہے اور اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے پرٹیکولرلی ہم جو تھرڈ ورلڈ کنٹریز ہیں ہمارے پاس نہ وسائل تھے بالکل, اور نہ ہم کسی بھی لیول پہ ہمارے ادارے, ہماری اسٹیٹ, ہماری گورنمنٹ بالکل سیز ہو گئے. یہ آپ جتنا لاک ڈاؤن دیکھ رہے ہیں, جتنی آپ ایس او پیز دیکھ رہے ہیں, یہ ساری کاسمیٹکس ٹائپ ہیں. بالکل جس طرح ویسٹ نے کیا اس کو کاؤنٹر کیا, مین کہ ایک مزدور ہے اگر ڈیلی ویجز کا کام کر رہا ہے تو اسٹیٹ نے اس کو کمپنسیٹ کر کے اسٹیٹس نے اون کیا نا سب کو. اس نے کہا جی اگر آپ گھر بیٹھیں گے تو آپ کا چولہا نہیں بند ہوگا. بالکل. اب مجھے بتائیے کہ جس نے ہر روز کما کے بچوں کو کھلانا ہے آپ اس کو گھر کیسے بٹھا سکتے ہیں. سیکنڈلی ہمارے تعلیمی اداروں کے اندر بھی ہمارا کوئی ایسی, اور پچھلے 1.5 سالوں میں امیجیٹلی ہمارے ادارے پرائیویٹ سیکٹر کے اداروں نے تو کچھ نہ کچھ آن لائن کلاسز کے لیے چیزیں کی ہیں. لیکن سر اس لیول کا ہمارے پاس پرٹیکولرلی میں عرض کر رہا ہوں کہ آپ کا جو گورنمنٹ سکولز ہیں وہ تو بالکل کولیپس رہے ہیں. بالکل, نہ ان کے پاس کوئی سسٹم تھا, نہ ان کے پاس کوئی لیکچر تھے, نہ وہ اسٹوڈنٹ پورٹل کو قائم کر سکے, اور نہ ہی اسٹوڈنٹ تو ایکسیس حاصل تھی نیٹ تک. بالکل سر. تو میں وہی بات کہوں گا کہ اگر ہم ویسٹ کی کاپی کر کے کہیں جی آن لائن تو ہم نے ایجوکیشن دی ہی نہیں. آپ کے اسلام آباد کے جو تعلیمی ادارے ہیں ان کی سروے یہ ہے, ہم جب تعلیمی اداروں میں بیٹھتے ہیں تو آن لائن جو اسٹوڈنٹ جنہوں نے کلاسیں لیں وہ 5 سے 10% تھے. بالکل. 90% تو آپ کے اسلام آباد کے ریشو نہیں تھا. پھر آپ رورل ایریا میں جب چلے جائیں تو وہاں پہ تو زیرو ہے. سر انٹرنیٹ کی سہولت آن لائن ایجوکیشن آپ کی ہوئی ہی نہیں ہے. ہاں البتہ درمیان میں جو 2-2.5 مہینے تعلیمی ادارے کھلے رہے ہیں اس میں کوشش کی گئی ہے, وہ اسکویز جو ایک سلیبس دیا گیا ہے اسمارٹ سلیبس, اس کے ذریعے بچوں کو کچھ پڑھایا گیا. کچھ پیرنٹس نے گھر میں ٹیوٹر رکھے ہیں, اور اسی کے نتیجے میں گورنمنٹ نے جو پالیسی دی ہے کہ اس مختصر سلیبس کو مزید مختصر کر دیا گیا کہ اس میں جو آپشنل سبجیکٹس ہیں انہی کے پیپر لیے جائیں گے, اور الیکٹیو کو جو ہے وہ درمیان میں سے نکال دیا گیا. اور اس میں بھی اچھی خاصی اب تک ایک کنفیوژن چل رہی ہے کہ جیسے انگلش جو ہے, اردو اور مطالعہ پاکستان اسلامیات, ان چاروں سبجیکٹ کو جو ہے وہ آف کر دیا گیا. اب آپ دیکھیے کہ ایف ایس سی میں تو سائنس سبجیکٹ لے لیے جائیں گے, لیکن جو آپ کا ایف اے کا اسٹوڈنٹ ہے اس میں تو اس کا جو ایک ٹف سبجیکٹ ہوا کرتا تھا وہ انگلش ہی تھی. بالکل. آپ نے جب انگلش ہٹا دی تو پیچھے بچا کیا ہے, اور وہی بچہ وداؤٹ انگلش جب ایف اے کر کے آگے بی اے کے جائے گا تو وہ کیا پڑھے گا وہاں پہ جا کے. بالکل. مین ایک کمپریہنسو یہاں پہ ایجوکیشن ایکسپرٹس کو آن بورڈ لے کر ایک کمپریہنسو قسم کی پالیسی بنا کر نا اس کو ایک ہی دفعہ اناؤنس کیا جائے گا. آپ دیکھیے لاک ڈاؤن میں کم از کم یہ 4 دفعہ آپ کے ایجوکیشن منسٹرز آپس میں ملے بیٹھے اور اس میں میٹنگز کی, لیکن ہر دفعہ اپنے ہی فیصلے کو انڈو کرتے رہے. مین وہ خود کنفیوز ہیں کہ ہم کریں گے. جب آپ کی لیڈرشپ کنفیوز ہوگی تو اسٹوڈنٹ بھی کنفیوز ہوگا, ادارے بھی کنفیوز ہو گئے. تو اب میرا خیال ہے کہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ کم از کم چھوٹا سا پیپر لے لیں, آبجیکٹیو ٹائپ لے لیں, لیکن باقی جو سبجیکٹس ہیں ان کو بھی اس میں شامل کریں. مینس کہ آپ کا یہ پروپوزل ہے کہ اس میں سب سبجیکٹس انکلوڈ ہونے چاہیے, سارے سبجیکٹ انکلوڈ کر دیں, سلیبس کو اور زیادہ شرنک کر لیں. پیپر اگر 3 گھنٹے کا ہے تو اس کو گھنٹے میں لے لیں, ٹھیک ہے, لیکن پیپر سارے سبجیکٹ کا لیں. ٹھیک ہے. اور پیپر کے بغیر اگر اس وقت بھی ایک یہ رائے ہے کچھ لوگوں کی کہ مائٹ بھی کہ یہ جو لاسٹ آپ کے ایجوکیشن منسٹر جو ہیں وہ حلف اٹھا کے یقین دہانی کروا رہے تھے کہ اب جو فیصلہ ہے یہ حتمی ہے, اس کے بعد ہم اس کو چینج نہیں کریں گے.
لیکن اب بھی لوگوں کو ڈاؤٹ ہے کہ نہ جانے پیپر ہوں گے یا نہیں. سر اس میں ایجوکیشن بورڈز نے ڈس ایگری کیا گورنمنٹ کے ساتھ, جو وزارت تعلیم کا فیصلہ ہے انہوں نے نہیں مانا. اب دیکھیے کہ پھر یہی میں وہی کہہ رہا ہوں کہ پھر ہمارے جو پالیسی میکرز ہیں انہوں نے اس کا کمپریہنسو پالیسی نہیں بنائی. ان کو سب سے پہلے ایجوکیشن کے جو ایکسپرٹ ہیں اور ایجوکیشن بورڈ کے جو لوگ ہیں ان کو آن بورڈ لینا چاہیے. بالکل, ان کے ساتھ ڈسکس کرنے کے بعد ایک پالیسی دینی چاہیے تھی. انہوں نے پالیسی دے دی, اب بورڈ آگے اس کو ایگزیکیوٹ کرے گا. اب بورڈ دیکھ رہا ہے کہ اس میں یہ ہماری ٹیکنیکلٹیز ہیں, یہ ٹیکنیکل ایریاز ہیں جو میٹ نہیں کر پا رہے. تو اگر بیفور ٹائم اس پالیسی کو ڈیسیژن لینے سے پہلے اگر بورڈ کو ساری جو بورڈ کمیٹی بنی ہوئی ہے ان کو ساتھ لے کے چلتے تو میرا خیال ہے کہ کوئی کنفیوژن نہ ہوتی. ٹھیک ہے, تو اب بھی گورنمنٹ کے پاس ٹائم ہے کہ 10 جولائی کا ٹائم دیا ہے, تقریباً 1 مہینے سے زیادہ ٹائم ہے. جی جی بالکل. اگر اس میں کسی قسم کی کوئی ترمیم کرنی بھی ہے تو امیڈیٹلی کر کے ایک فائنل روڈ میپ دے دیں تاکہ اس میں ٹیچر اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ کنفیوژن کا شکار نہ. سر ایک اور چیز جو ٹیچرس کو لازمی قرار دیا کہ ویکسین لگوائیں سب کے سب ٹیچر, جب کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ویکسین کے کافی نیگیٹو رزلٹس آ رہے ہیں, کافی جگہوں پہ بند, پاکستان میں بھی فضائیہ کے جتنے بھی کیمپس ہیں سب میں بند کر دی گئی ہے. تو ٹیچرز کی کوئی ویلیو نہیں ہمارے معاشرے میں کہ ان کو ہر صورت لگائیں, یا جو بچی کچھ انہیں کو لگا دیں جی سائڈ پہ کیا جائے. نہیں ایسا نہیں ہے, میرا خیال ہے کہ یہ بھی ایک رومر ہے کہ کچھ فورسز کے ایریاز میں نہیں نہیں بند کی گئی سر, بند کر دی گئی وہ کچھ ایریاز میں, اس کے سائیڈ ایفیکٹس کی وجہ سے بند کی گئی ویکسین. بہرحال ویکسین کے اوپر تو میں پبلک سے یہی ریکویسٹ کروں گا کہ ویکسین میں اسٹیٹ کے ساتھ گورنمنٹ کے ساتھ تعاون کریں. پوری دنیا میں ویکسین لگائی جا رہی ہے اور یہ ایک پری ایمپٹیو میجر ہے اور اچھا پری ایمپٹیو میجر ہے. میں نے خود ویکسین لگوائی ہے اور اس کا کوئی ایسا مجھے تو سائیڈ افیکٹ اب تک نہیں ہوا. تو بہرحال ہمیں میں جس بات کی طرف جا رہا تھا کہ آپ کے پچھلے 1.5 سال سے تعلیمی ادارے بند ہیں, گورنمنٹ کالجز کی بلڈنگز جو ہیں اور اسکولز کی بلڈنگز خالی پڑی ہیں, آپ کا گورنمنٹ سیکٹر کا جو ٹیچر ہے وہ گھر بیٹھا ہے. اگر حکومت چاہے اور لاک ڈاؤن کے دوران بھی پیپر لیا جا سکتے تھے. بالکل کوئی ایسا ایشو نہیں ہے. جب آپ کے پاس بلڈنگ ساری خالی پڑی ہیں, گورنمنٹ اسکول کے ٹیچر گھر بیٹھے ہیں, تو ان کو آپ اگر 10 لوگ اپائنٹ کرتے تھے ایگزام لینے کے لیے 30 کر لیں. بالکل اس کو آپ ڈیوائڈ زیادہ ہائر کر لیں اور بالکل ایس او پی کے مطابق آپ جہاں پہ جس ہال میں یا جس روم میں آپ 50 بچے بٹھاتے تھے وہاں 20 بٹھا دیں, 10 بٹھا دیں. بالکل آپ سوشل ڈسٹینسنگ کو مینٹین رکھتے ہوئے پیپر آرام سے لے سکتے تھے. لیکن چونکہ ہمارے حکومتوں کی یہ ترجیح نہیں ہے, اس کے اوپر پین لینا پڑتا ہے, اس کے اوپر جو ہے وہ لکیر کے فقیر کی طرح نہیں چلنا پڑتا. ایک نئی سچویشن جو ہے اس کے مطابق پالیسی کو ڈیوائز کر کے آگے لے کے چلنا تھا, لیکن نہیں ایسی کوشش کی گئی. ٹیچر گھر میں بیٹھے رہے, بلڈنگز خالی پڑی رہیں اور اب تک کوئی ایسی پالیسی نہیں دی گئی. اور اب تک بھی یہ کنفیوژن ہے کہ پیپر پتہ نہیں ہوں گے یا نہیں ہوں گے. اللہ کرے کہ اس کنفیوژن سے ہم ایک کلیئرٹی کی طرف جائیں اور پیپر ہوں اور بچے اپنے کیریئر کی طرف دوبارہ بحال ہوں. فہد صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں اس معاملے پر کہ جو پیپرز کا بھی مسئلہ بنا ہوا ہے کہ آن لائن ہونے چاہیے یا فزیکل؟ طلباء کا ابھی تک وہی مطالبہ ایز اٹ از چل رہا ہے کہ پیپرز آن لائن لیے جائیں, یا ایسے پاس کر دیا جائے یا آن لائن لیے جائیں. ہماری جنریشن ایک تو وہ بڑی سست روی کا شکار ہو, پہلے کچھ تھے ہم, کرونا نے مزید ہمیں وہ اس سطح پہ لا کے گرا دیا کہ ہم شاید ادھر سے اٹھ نہیں سکیں گے. ہمارے طلباء چاہتے ہیں کہ بس پکی پکائی ملتی رہے, پاس کیے جائیں ہر سال اسی طرح. تو ان کا مطالبہ درست ہے کسی طرح سے یہ؟ می بینگ اے اسٹوڈنٹ, میں کیونکہ کنزیومر سائیکالوجی کا اسٹوڈنٹ ہوں بھی, تو میں شاید اس چیز کو اس طرح سے ڈوئل پرسپیکٹو سے دیکھوں. اگر اسٹوڈنٹ اگر یہ ڈیمانڈ کر رہا ہے کہ آن لائن ایجوکیشن ہونی چاہیے, جس طرح آن لائن ایجوکیشن ہوئی ہے اسی طرح آن لائن پیپرز بھی ہونے چاہیے, تو آئی تھنک اٹس ناٹ اے ہارمفل تھنگ. آپ ان کو اس پرسپیکٹو سے لے کے جا کے اس کے لیے پراپر ارینجمنٹس کر کے یہ چیز بھی اپلائی کر سکتے ہیں. لیکن ہمارا جو تھوڑا سا پرابلم ہے نا ہمارے ایجوکیشنل سیکٹر کا, جو کہ پروفیسر صاحب نے ہائی لائٹ بھی کیا, اس کے اوپر تھوڑا سا لائٹ بھی تھرو کی. ایجوکیشنل ریفارمس بڑی امپورٹنٹ ہے. اللہ کرے یہ کووڈ والا جو پیریڈ ہے یہ گزر جائے, اور کووڈ کے پیریڈ کے بعد جب اسموتھ ہو جائے گی لائف, بیک ٹو نارمل ہو جائے گی, تو آئی وانٹ کہ اس میں پراپر ایجوکیشنل ریفارمس کے ساتھ ساتھ کنونشنل اپروچ ختم کی جائے. ابھی کنونشنل اپروچ کیا ہے کہ آپ نے میتھس پڑھنی ہے, آپ نے فزکس پڑھنی ہے, آپ نے آرٹس پڑھنی ہے, آپ نے ایف اے پڑھنا ہے, جو بھی آپ کے سبجیکٹ ہے پراپر ایف اے یا ایف ایس سی, سائنس سبجیکٹس یا آرٹس سبجیکٹس. یہاں پر وہ پورشن کہاں پر ہے جو انٹرپرسنل اسکلس سے ریلیٹڈ اس کو ڈیولپ کر سکتا ہے. میرے خیال سے میری جو ایجوکیشن جو پیریڈ رہا ہے, I was also confused. کیوں؟ کیونکہ کوئی کونسلر نہیں تھا, کوئی پراپر آپ کو گائیڈ نہیں کرتا. ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز جو ہے وہ بھی اس چیز پہ فوکس کر رہے ہوتے ہیں کہ ٹھیک ہے یار آپ نے فزکس رکھنی ہے, آپ فزکس رکھ لیں. آپ اس پرسپیکٹو کو دیکھیں کہ اس انڈیویجول کی اپنی اسکل سیٹ کیا ہے. میرا اسکل سیٹ اگر بولنا ہے فار ایگزامپل, اور میں بولنے کے ساتھ ساتھ میں فزکس یا ماسٹرس کر رہا ہوں فزکس میں, یا میں ماسٹرس کر رہا ہوں کیمسٹری میں, تو دیٹ وڈ بی آف
नो हेल्पफुल, आप उसको मैं यही आपसे आगे जो सवाल करने चाह रहा था वो ये है कि हमारे जितने भी पेरेंट्स हमारे पाकिस्तानी हैं ना, वो सब यही चाहते होते हैं कि मेरा बेटा जी, माँ की ख्वाहिश होती है डॉक्टर बने या इंजीनियर बने। अदर देन दिस बहुत सारी फील्ड्स हैं, एजुकेशन बड़ी वास्ट फील्ड है, इसमें सिर्फ डॉक्टर और इंजीनियर तो नहीं दुनिया में चल रहे, दुनिया सबको मिला के चल रही। तो इस मामले पर जो ख्वाहिश होती है वालिदैन की, बच्चे को वो देखते नहीं है कि बच्चे का स्किल लेवल क्या है, बच्चे का किस तरह से है लेवल, इस पर आप क्या कहेंगे? देखिए जी, पाकिस्तान में मुझे मुशर्रफ आप गिनवा दें कि कितने जो हैं वो साइंसदान पैदा हुए हैं अभी तक। आपके पास हार्डली 2 से 4 नाम होंगे। बिल्कुल। वी हैव नोबल विनर्स एज वेल जो कि साइंस फील्ड में हो चुके हैं, बट स्टिल कितने नाम हैं आपके पास? गिनती के आपके पास चंद एक हैं। आप इतने 60 साल 70 साल से जो है साइंस सब्जेक्ट्स पढ़ा रहे हैं, आप आर्ट्स सब्जेक्ट्स पढ़ा रहे हैं, आपके पास कितने लोग जो हैं मोटिवेशनल स्पीकर कितने निकले आपके पास? अभी रिसेंटली आपके पास 1-2 नाम आते हैं, सिर्फ 2 नाम आपके पास आएंगे, आपको भी ज़हन में 1-2 नाम ही आएंगे। आपके पास कोई ऐसा बंदा कहाँ से निकला है जो कि आप इंटरपर्सनल क्लोज करवा रहा हो किसी स्टूडेंट को, या किसी कोचिंग सेंटर में जो है वो सर्व कर रहा हो? यही प्रॉब्लम है। आप वेस्ट को उठा के देखिए, वेस्ट में मोटिवेशनल स्पीकर, क्योंकि मैं इस शोबे से एसोसिएटेड हूँ, तो वेस्ट में आपके पास मोटिवेशनल स्पीकर्स प्लस मेंटोर्स इतने अवेलेबल हैं, काउंसलर्स इतने अवेलेबल हैं कि वहां पर ये फील्ड एजुकेशन को वहां पर जो है वो बिल्कुल वहां पे डिग्रीज पे बिलीव किया जाता है, और यहाँ पर भी करना चाहिए। डिग्री इज वेरी इंपॉर्टेंट, बट उसके साथ साथ स्किल सेट भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। बिल्कुल। आपके पेरेंट्स को सबसे पहले, क्योंकि पेरेंट्स से बेटर मेरे ख्याल से कोई असेस नहीं कर सकता अपने बच्चे को, उसके लिए इंपॉर्टेंट है कि वो असेसमेंट ये करे, बचपन से ये असेसमेंट करे कि क्या मेरे बेटे की जो रिक्वायरमेंट है या क्या मेरे बेटे का स्किल सेट कहीं किसी स्पोर्ट्स की तरफ तो नहीं है, या किसी प्रॉपर बोलने की तरफ तो नहीं है। अगर मेरा बच्चा अच्छा बोल लेता है तो मुझे शायद इसको प्रेफर करना चाहिए कि किसी ऐसी फील्ड में जाए। आप एंकर हैं, आप मुझे बताएं आपकी एजुकेशनल सर्विसेज क्या रही हैं, आपने किस चीज में स्टडीज की हुई हैं? आपका एजुकेशन सेक्टर डिफरेंट हो सकता है, बिल्कुल डिफरेंट होगा भी, मेरा भी डिफरेंट है, मैंने भी साइंस सब्जेक्ट्स को ही पढ़ा है, लेकिन एट अ पॉइंट ऑफ टाइम मेरी एक ऐसी इंसिडेंट हो गया व्हिच वाज लकी फॉर मी कि मुझे ये रियलाइज हो गया कि आपको सिर्फ वही स्किल सेट, आपके स्किल सेट के हिसाब से ही आपको प्रोफेशन भी चूज करना चाहिए। बिल्कुल, वो इंपॉर्टेंट है, आप उसमें फ्लरिश करेंगे, आप उसमें सीखेंगे। सर जिस तरह ब्रेक से पहले सर ने बात की थी ना कि हमारे जो पॉलिसी मेकर्स हैं उन्हें पता नहीं है करना क्या है। एजुकेशन के अंदर बदकिस्मती के साथ ऐसे बंदे बैठे हुए हमारे जो एजुकेशन डिपार्टमेंट्स हैं, उनको पता नहीं पॉलिसी क्या है, इस टाइम हमारी ज़रूरत क्या है। अगर हम 18th अमेंडमेंट जो हमारे आइन में हुई थी ना, 18वीं तरमीम, उसकी बात करें, उसके बाद सबसे ज़्यादा बेड़ा गर्क हमारी एजुकेशन का हुआ। फेडरेशन हमारी डिवाइड कर देगी, ठीक है, इस्लामाबाद के मीन्स के जो फेडरेशन के अंडर था वो सूबों को दे देगी तालीमी निज़ाम। आप नहीं समझते कि तालीमी निज़ाम कलेक्टिवली फेडरेशन के अंडर रहना चाहिए था, एक ही हमारी हायर एजुकेशन कमीशन होती, बजाय इसके कि हर सूबे की अलग अलग बनी जाए। लेकिन जी अगर घर का फर्द एक ही डिसीजन मेकर हो जी पर्टिकुलर सेक्टर्स में, तो घर के जो मामला है वो स्टेबल भी रहे, बिल्कुल, उसमें आपको जो है प्रॉब्लम कॉन्फ्लिक्ट्स भी आपको नहीं मिलेंगे। तो एजुकेशन तो वैसे बड़ा इंपॉर्टेंट एक सेक्टर है, एजुकेशन हो गया, हेल्थ होगी, ये ऐसा सेक्टर है कि इसमें अगर आप डिसीजन मेकर, मल्टीपल डिसीजन मेकर्स होंगे, मल्टीपल डिसीजंस होंगी, तो आपको रिजल्ट्स भी जो है मल्टीपल मिल रहे होंगे, आपको प्रॉब्लम्स भी हैं फिर मल्टीपल मिल रहे होंगे। तो इट इज इंपॉर्टेंट कि एक ही जो है गवर्नमेंट बॉडी जो है उसको जो है तो अच्छा रहता है। मैं आप दोनों मेहमानों का शुक्रिया अदा करूंगा, आपने हमें कीमती टाइम दिया, इतने अहम मौजू पर बात करने के लिए आप हमारे पास तशरीफ लाए। नाजरीन, आपने मेहमानों की गुफ्तगू सुनी इस मामले पर। एक तो जो हमारी ऑनलाइन एजुकेशन हुई, उसके बाद फ़िज़िकल पेपर्स का जो मसला बना हुआ है, इस मामले पर जो स्टूडेंट्स ने एहतजाज किया उनका भी राइट था, वो भी अपने हक़ पे हैं। चूँकि ऑनलाइन एजुकेशन हमारी उतनी मजबूत नहीं, उतनी स्ट्रॉन्ग नहीं है हमारी, जिस तरह यूरोप में है या बाकी कंट्रीज़ में जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, वहाँ पर ऑनलाइन एजुकेशन बड़ी स्ट्रॉन्ग है, इसलिए वो तो कवर अप कर गए, हम कवर अप नहीं कर सके। बैकवर्ड एरियाज़ में इंटरनेट की सहूलत ही मौजूद नहीं, जब एक चीज़ मौजूद ही नहीं है तो किस तरह से बच्चे फिर ऑनलाइन एजुकेशन हासिल करते, किस तरह से अब वो पेपर्स देंगे, किस तरह से एग्ज़ाम्स देंगे। और दूसरी बात ये है कि मोटिवेशन अगर हासिल करनी है तो सबसे बड़ी मोटिवेशन हमारे पास नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मौजूद है, आप उनसे मोटिवेशन हासिल करें। दुनिया में अगर किसी को देख के आप कॉपी करेंगे, फॉलो करने के चक्कर में अपने आप को लगाएंगे तो अपने आप को ज़ाया करेंगे, अपनी स्किल्स को आप पहचान नहीं सकेंगे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फॉलो करें, दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाबी मुकद्दर फिर ही बनेगी। अगर नौजवान नस्ल नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फॉलो करने लग जाए, उनकी दुरुस्त तरीके से पैरवी करने का आगाज़ करते, तो हम इंशाल्लाह बासीयत कौम मजबूत होंगे, मुत्तहिद भी होंगे, तभी हमारा मुल्क और हमारी कौम दोनों तरक्की करेंगे। अपने मेज़बान मुशर्रफ यासीन को प्रोग्राम हक स्पेशल से इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।